यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप और पाकिस्तान में साबिक वजीर आजम इमरान खान एक ही कश्ती के सवार हैं। पाकिस्तान के मुआशी क्राइसिस और गवर्नेंस के क्राइसिस का हकीकी जिम्मेदार कौन है? पंजाब के वजीर आला परवेज इलाही क्या तहरीक इंसाफ के साथ डबल गेम कर रहे हैं? जीसी यूनिवर्सिटी लाहौर के वीसी की जानिब से एक डिपार्टमेंट जो कि मास कम्युनिकेशन का डिपार्टमेंट था, उसको अरशद शरीफ के नाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं रेड लाइन न्यूज। मैं हूं शफकत संधू, एडवोकेट, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से। पाकिस्तान और दुनिया भर में फैले हुए पाकिस्तानियों को अस्सलाम वालेकुम। पहले एक नज़र आज के सवालात पर और फिर तफसील से, लेकिन मुख्तसर यानी जामे गुफ्तगू उन सवालात पर करते हैं। पहला सवाल यह है कि क्या यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप और पाकिस्तान में साबिक वजीर आजम इमरान खान एक ही कश्ती के सवार हैं? दूसरा आज का सवाल, ये पाकिस्तान के मुआशी क्राइसिस और गवर्नेंस के क्राइसिस का हकीकी जिम्मेदार कौन है? और आज का तीसरा सवाल कि पंजाब के वजीर आला परवेज इलाही क्या तहरीक इंसाफ के साथ डबल गेम कर रहे हैं या नहीं? और बिल्कुल प्रोग्राम के आखिर में हम तज़किरा करेंगे शहीद अरशद शरीफ के नाम पर जीसी यूनिवर्सिटी लाहौर के वीसी की जानिब से एक डिपार्टमेंट जो कि मास कम्युनिकेशन का डिपार्टमेंट था, उसको अरशद शरीफ के नाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। उस पर बात करेंगे। नाजरीन, अमेरिका के अंदर जो इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की सूरत हाल है, अगर उस पर एक नज़र डालें तो वो बिल्कुल भी पाकिस्तान में जो इमरान खान की सूरत हाल है उससे मुताबिकत रखती है। अगर आप पाकिस्तानी सियासत को एक नज़र जो है वो ज़रा हम पीछे रखते हैं और अमेरिका की सियासत पर नज़र डालते हैं, तो आप देखते हैं कि कोई भी आने वाला सदर जब सिटिंग प्रेसिडेंट के मौजूदगी में इलेक्शन कराया जाता है तो उसको सेकंड टर्न्योर जो है दिया जाता है। तो वो टर्न्योर जो है वो अवाम की तरफ से तो वोट के जरिए दिया जाता है, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट में उसके रास्ते में कोई रुकावट जो है नहीं डाला करती है। आप पीछे चले जाएं, जूनियर बुश के दौर से आप देखना शुरू कर दें बेशक, और उसके बाद आप जो है वो बिल क्लिंटन का दौर भी देख लें, और आप जो है सदर ओबामा का दौर भी देख लें, और उसके बाद आप देखते हैं कि जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप का दौर आता है तो उनको 4 साल के बाद जो है वो ओहदा सदारत से जमहूरी लिहाज से इलेक्शन के नताइज की जो है तनाजर में हटा दिया जाता है। अब सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इस इलेक्शन को हारने के बाद ना सिर्फ ये कि धांधली का इल्ज़ाम लगाते हैं, बल्कि वो जो है मैदान अमल में इस धांधली को चैलेंज करने के लिए भी बड़े पुरज़म नज़र आते हैं। FBI डोनाल्ड ट्रंप के घर पर छापा मारती है, उसके रिकॉर्ड्स को जो है वो कॉन्फिस्केट करती है, और मीडिया पर जो है वो पाबंदियां आयद कर दी जाती हैं। जो मेन स्ट्रीम के मीडिया चैनल्स हैं वो तो डोनाल्ड ट्रंप को दिखा ही नहीं रहे होते। सोशल मीडिया पर भी जो है वो इतनी सख्त पाबंदी आयद की जाती है कि ट्विटर तक से डोनाल्ड ट्रंप का जो अकाउंट है उसको ब्लॉक कर दिया जाता है। अब आप आइए पाकिस्तान की तरफ कि इलेक्टेड प्रेसिडेंट के खिलाफ रजीम चेंज ऑपरेशन किया जाता है और उनको उनके ओहदा वजारत से हटा दिया जाता है, और फिर उनके खिलाफ इतनी FIRs और मुकदमात कायम किए जाते हैं कि लातादाद, और फिर उनके अंदर वो दफात शामिल की जाती हैं कि इंटरनेशनल मीडिया सीखुपा हो जाता है कि एक ऐसा वजीर आजम जो अक़वाम आलम का पसंदीदा वजीर आजम था, वो उसको दहशतगर्द करार दिया जा रहा है, और उसको उसके खिलाफ जो है वो अ, बिल्कुल ऐसे चार्जेस लगाए जाते हैं कि जो जिनकी सजा जो है वो सजाए मौत तक चली जाती है। और फिर रजीम चेंज ऑपरेशन करने वाले जो हैं वो इस हद तक चले जाते हैं कि एक दिन आता है कि उस
جو ہے مرد آہن کو قتل کرنے کی سازش بھی کی جاتی ہے، اس کے اوپر گولیاں چلائی جاتی ہیں، اس کو مارنے کی پوری کوشش کی جاتی ہے، اور پھر اس رجیم چینج آپریشن کی کنٹینیوٹی کا آپ اندازہ اس بات سے لگائیے کہ اس اقدام قتل کی جو ایف آئی آر ہے وہ تک مضروب کی کے بیان کے مطابق درج نہیں کی جاتی، جو کہ آج تک درج نہیں ہوئی ہے۔ تو اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ دنیا بھر کے اندر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہی کام کر رہی ہے، دنیا بھر کے اندر جو جمہوریت کا علم بلند کیا جاتا ہے وہ جھوٹا ہے، دنیا بھر کے اندر اسٹیبلشمنٹ ہی اپنے کام کر رہی ہے، اور جمہوریت کے نام پر آمریت کا مکمل قبضہ ہے، اور کوئی بھی ملک جو ہے وہ مجھے دور دور تک نظر نہیں آتا سوائے اس کے کہ ترکی کے اندر عوام نے جو ہے وہ ایک انقلاب برپا کیا، اور وہ انقلاب ابھی تک جو ہے وہ کام کر رہا ہے۔ ایران کے اندر ایک انقلاب آیا اور وہ انقلاب ابھی تک کام کر رہا ہے، وگرنہ دنیا بھر کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ امریکہ تک کے اندر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ اپنے مفادات کو دیکھتی ہے، کیونکہ ٹرمپ کا جرم کیا تھا؟ یہاں پر اگر ہم آپ ایک کامن مین سے پوچھیں جو کہ یہاں کا نیٹو ہے، جو یہاں کا اصل وارث ہے، تو وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو پسند کرتا ہے، کیونکہ ٹرمپ جو ہے وہ اس نیٹو کی بات کرتا تھا، وہ اس رہائشی کی بات کرتا تھا، جو اصل امریکی ہے وہ اس کی بات کرتا تھا۔ اور دوسرا جو سب سے بڑا قصور جو اسٹیبلشمنٹ کی راہ کا پتھر تھا وہ یہ تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جنگ کے خلاف، اور اس نے 20 سال سے جاری ایک ایسی جنگ جو افغانستان کے اندر امریکہ لڑ رہا تھا، اور وہاں پر جو ہے وہ اپنے فوجیوں کی جانیں بھی گنوا رہا تھا، اور بے تحاشا وسائل کا وہاں پر خرچ کر رہا تھا، اس نے اس جنگ سے واپسی کا فیصلہ کیا۔ یہ اس کا بڑا قصور تھا، جس کے لیے اس نے قطر کے اندر بیٹھ کر طالبان کے ساتھ مذاکرات کیے۔ یہ بات اسٹیبلشمنٹ کو پسند نہیں تھی، اس لیے اس کی بھی رجیم چینج کر دی گئی۔ پاکستان کے اندر عمران خان کامن مین کی بات کرتا تھا، اور وہ عام آدمی کو سہولت دینا چاہتا تھا، اور وہ عام آدمی کے لیے کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار تھا، لہٰذا اسٹیبلشمنٹ کو یہ بات پسند نہیں آئی اور رجیم چینج آپریشن کر دیا گیا، یعنی ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے اندر اور عمران خان پاکستان کے اندر ایک ہی کشتی کے سوار۔ دوسرے موضوع کی طرف بڑھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو اس وقت معاشی کرائسس ہیں، اور پاکستان کے اندر جو اس وقت گورننس کے کرائسس ہیں، اس کی حقیقی ذمہ داری کس پر عائد کی جانی چاہیے؟ اب اس میں کوئی شبہ، کوئی ابہام باقی نہیں رہا ہے کہ ہمارے سابق چیف آف آرمی سٹاف جو ہے وہ اپنی مرضی کے فیصلے سیاسی حکومتوں پر ٹھوستے رہے ہیں، اور ان فیصلوں کی وجہ سے جو آمریت کی جانب سے آتے تھے اور جمہوریت پر ان کی پابندی لازم قرار دی جاتی تھی، ان فیصلوں کی وجہ سے آج پاکستان یہاں پہ کھڑا ہوا ہے۔ 6.5 کی تناسب سے، شرح سے جو ملک ترقی کر رہا تھا، جس ملک کی پیداوار میں یہ اضافہ ہو رہا تھا، اور جس کے ڈیفالٹ کا خطرہ سکویز ہو کر صرف 5% تک چلا گیا تھا، وہاں پر رجیم چینج کر کے ایک ایسی حکومت جو ہے وہ بنا دی گئی، جس حکومت کے جو ہے حکماء یا کیا کہنا چاہیے احکام بالا جو ہیں، ان کا مقصد صرف اور صرف اپنے کیسز کو ختم کرنا اور اپنی جان چھڑانا، اور آئندہ کے لیے اپنا جو انتخابی سلسلہ ہے اس کو جاری رکھنا ہی ان کا مطمع نظر ہے، اور اس کے لیے انہوں نے اپنے جو وزیر خزانہ کے انتخاب کیے، اس میں مفتاح اسماعیل کو انہوں نے پہلے جو آگے معیشت کی باگیں پکڑائیں، اور اب وہ واویلا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ان کے کیے ہوئے اقدام جو تھے ان کو پس پش ڈال کر نئے وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے اپنے جو طریقہ کار سے ملک کو چلانے کی کوشش کی ہے وہ ناکام ہو چکی ہے، اور اسحاق ڈار یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ مفتاح اسماعیل اپنے 6 مہینے کے دور میں کچھ نہیں کر کے گئے، انہوں نے کوئی اچھا اقدام نہیں اٹھایا ہے، لہٰذا وہ اس کے ذمہ دار ہیں، اور ان دونوں کے بیانات در حقیقت اگر جوڑ کر دیکھیں تو یہ ایک اعتراف جرم ہے کہ ہم نے معیشت کا بیڑا واقعتاً غرق کر دیا ہے، اور اب اسحاق ڈار صاحب نے نہایت بے شرمی سے
मुल्की खजाने से $1 अरब, जो कि सिर्फ $7 अरब मौजूद थे, उसमें से उठा के तो उन्होंने स्कूक बॉन्ड जो थे वो उनकी अदायगी कर दी है। यानी उन्होंने ये नहीं फरीजा अपनी जिम्मेदारी समझा कि उन्होंने ये वसाइल पैदा करके तो ये पैसे अदा करने हैं, ना कि पहले से डूबी हुई मईशत जो कि डिफॉल्ट की तरफ बढ़ रही है, वो उसी में से जो है वो एक उसमें से वो ऐसे भरेंगे, एक फंड, और फंड उठा के जो है वो अदायगी करके तो सुरखरू हो जाएंगे। तो साबित ये होता है कि ये जो इस वक्त के मुआशी हमारा जो क्राइसिस है, उसकी जिम्मेदारी बिल्कुल मौजूदा हुकूमत पर है, और जो गवर्नेंस का क्राइसिस है उसकी जिम्मेदारी जाने वाले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पर है, जो कि अपनी मनमर्जियां करते हुए और अपना जाने के लिए जो बैग उन्होंने तैयार करना था उसको भरते हुए, उन्होंने ये कतन परवाह नहीं की कि मुल्क पाकिस्तान आगे कैसे बढ़ेगा, आगे कैसे चलेगा, अवाम का क्या हाल होगा, 22 करोड़ अवाम की जो है क्या जरूरत है, इसको उन्होंने बालाए ताक रख के उन्होंने अपनी जरूरत को तरजीह दी और अपना बैग भरा। और यकीनन ये उनके जाती फैसले थे, ये उस अदारे के फैसले नहीं थे, और लिहाजा हम कवी उम्मीद रखते हैं कि ये फैसले जो हैं इनको कंटिन्यूटी नहीं दी जाएगी, और जो नई क़यादत हमारी जो सिपाह की क़यादत है और जो हमारी इंटेलिजेंस की क़यादत है, वो ये ज़रूर सोचेगी कि कल कलां को तारीख ने उनके बारे में क्या लिखना है, और अवाम ने उनको किस नाम से और किस अंदाज से याद करना है, वो वही फैसले करेंगे। एक और मौजू जो हमने आज डिस्कस करना है वो ये है कि इमरान खान ने जो असम्बलियां तहलील करने का जो एक पैगाम दिया है वफाकी हुकूमत को, कि वो मार्च तक अगर तो इलेक्शन कराने के लिए इसी दिसंबर के अंदर कोई डेट देते हैं तो असम्बलियां तहलील नहीं की जाएंगी, अदरवाइज 66% ऑफ द टोटल पाकिस्तान इलेक्शन इनकाद कर दिया जाएगा उसका। और ये अब वफाकी हुकूमत ने सोचना है कि वो इन दो सूबों में इलेक्शन पर अखराजात अलहदा से करे, और फिर उसके बाद जनरल इलेक्शन पर अखराजात अलहदा से करे। क्या हमारा मुल्की खजाना, क्या हमारी माशी सूरत हाल इसको बर्दाश्त करने के काबिल है, और उनके सियासी मफादात क्या पूरे होते हैं कि वो ये इलेक्शन होने दें और फिर बाद में दूसरा इलेक्शन कराएं, या वो अपनी जो एक हुकूमत की मुद्दत है उसमें किसी तरह की तौसीह के लिए जो है वो अपने मजमूम इरादे रखते हैं, या वो क्या सोचते हैं कि खजाने का चाहे बेड़ा गर्क हो जाए, अवाम का चाहे कोई पुरसाने हाल ना हो, मुआशी सूरत हाल कहीं से कहीं और बदसद से बदतर हो जाए, महंगाई की शरह जो है वो आसमान से बातें करती हुई वहां से भी कहीं और ऊपर निकल जाए, लोग खुदकुशियों पर मजबूर हो जाएं, लेकिन वो अपनी जिद नहीं छोड़ेंगे, वो अपने उसी प्रोपेगेंडा पे रहेंगे, वो अपनी उसी मकासद पे रहेंगे कि वो अपने केसेस खत्म करेंगे, और जब ये मुल्क किसी खुदा न खास्ता किसी काबिल नहीं रहेगा तो फिर वो एक जहाज में बैठेंगे, तो उनके पास तो कहीं और रहने के लिए बहुत अच्छी और बड़ी खूबसूरत और पुरआसाइश जगहें मौजूद हैं। हमने अवाम ने इसी मुल्क के अंदर रहना है। और जो परवेज लाही साहब की बात है, वहां पर शकूक मौजूद हैं, वहां पर अबहम मौजूद है। उनका आज का ये बयान कि जनरल बाजवा ने डबल गेम नहीं की, ना ही इमरान खान ने डबल गेम की है, और उनका ये बयान उस वक्त आता है जब इमरान खान एक निजी टीवी को और इमरान रियाज खान को इंटरव्यू देते हुए ये कहते हैं कि बाजवा ने उनके साथ डबल गेम की है, वो उनके साथ जो है वो चलने का इरादा और अज़्म ज़ाहिर करते रहे, लेकिन दूसरी तरफ वो नवाज शरीफ के साथ जो है वो बहवे गुफ्तगू रहे और नई प्लानिंग करते रहे। तो ये डबल गेम करके उन्होंने नुकसान पहुंचाया, और जब उन्होंने शौकत तरीन को भेजा इमरान खान ने कि आपको ये बताएं अगर आपको नहीं मालूम कि अगर आप ये अपने मजमून मकासद को पूरा करते हैं तो पाकिस्तान की मईशत का क्या हशर हो जाएगा, लेकिन इस बात का भी उनके ऊपर कोई असर नहीं हुआ, और उन्होंने समझा कि 200 के करीब जो मुआशी माहिरीन मुस्लिम लीग नून की जो है बगल में मौजूद है, वो आते ही मुल्क को चार चांद लगा देंगे और मईशत को उठाकर जो है जमीन से आसमान पर पहुंचा देंगे। वो सारी उनकी गलत फहमियां थी जो कि दूर हुई, लेकिन अब देर भी हो चुकी है। तो अब परवेज लाई जो है वो
مجھے تو یہ نظر آتا ہے، میرا ذاتی تجزیہ یہ ہے کہ وہ دونوں طرف ابھی بھی کھیل رہے ہیں۔ انہوں نے جو وعدے ارادے ظاہر کیے ہیں، عمران خان صاحب کو جو یقین دلایا ہے کہ ان کے کہنے پر عمل ہو جائے گا، مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسی صورتحال بن جائے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اگر کوئی ایسا ارادہ رکھتی ہو تو پرویز لائی جو ہے وہ عمران خان کا ساتھ دے پائیں گے۔ اور یہ مجھے ان بیانات سے بھی ملتا ہے جو رانا ثناء اللہ نے کہے 26 تاریخ کو، جب دھرنے کے جو ہے وہ پورے امکانات تھے اور ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا حقیقی آزادی مارچ راولپنڈی کی سڑکوں پر تھا کہ آپ کو یہاں سے الیکشن کی ڈیٹ نہیں ملنے والی۔ یہ اس سے بھی کچھ چیزیں جو ہے وہ سوچنے کا موقع ملتا ہے۔ تو لہٰذا ڈبل گیم کی پرویز الہی سے جو ہے وہ بالکل پوری شر صدر کے ساتھ جو ہے وہ پوری توقع ہے، اور اس سے بچنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے کیا اقدامات کر رہے ہیں اس پر صبح شام انہیں غور کرنا ہوگا۔ اس ویلاگ کے اینڈ پر میں ضروری سمجھتا ہوں عرشد شریف کا ذکر کرنا، اور ایک اچھی خبر ہے کہ جی سی یونیورسٹی کے جو وی سی ہیں ڈاکٹر اصغر زیدی، انہوں نے گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور کے میس کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ کو جو ارشد شریف شہید کے نام کیا ہے، بڑی ہی خوشائند بات ہے۔ لیکن ایک جو ہے وہ بری جو ایک خبر آئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک لیڈنگ نیوز پیپر جو ہے وہ انہوں نے اس کے خلاف لکھا ہے، دی ڈان نیوز نے، کہ جی سی یونیورسٹی کے وی سی کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ کیوں نہیں کرنا چاہیے تھا، اس کے پاس ان کی کوئی دلیل نہیں ہے، لیکن صحافتی حلقوں نے اس کو بڑی پذیرائی دی ہے، اور وی سی جی سی یونیورسٹی کا اصغر زیدی صاحب کا یہ بہت ہی احسن اقدام ہے، ہم اس کو سراہتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں کہ انہوں نے اس مرد کلندر کے نام کیا ہے اس مینس کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ کو جس نے صحافت کے لیے اپنی جان دے دی، اور اپنے بچوں کے مستقبل کو اللہ کے سپرد کر کے اس دنیا سے وہ رخصت ہو گیا ہے۔ آج کا ویلاگ یہاں پر ختم کرتے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی نشست میں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔